अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज है फ़ारसी का 5वां दर्स और इस दर्स के अंदर इस सबक और इस लेसन के अंदर हम डिफरेंट किस्म के जो टेंसेस होते हैं उनको वर्ब की मदद से प्रैक्टिस करेंगे ताकि आपको जुमले जो हैं वो माजी, हाल और मुस्तक़बिल में बोलने के लिए आसानी हो। तो जो फ़ेल मैंने आपको बताए थे आज से पहली वीडियो में, उसके अंदर हमने बहुत सारे फ़ेल जो थे वो डिस्कस किए थे और मैंने आपको कहा था कि अगर आपने सीखना है तो आपको जो है वो तमाम जो फ़ेल हैं उनको, तमाम जो वर्ब हैं उनको प्रैक्टिस करना होगा। उसी फ़ार्मूला को यूज़ करके जो मैंने आपको बताया था, 2 जो वर्ब थे उनको यूज़ करके, एक था हमारे पास आना, आमदन, एक हमारे पास था रफ्तान यानी जाना। इन दोनों को मैंने प्रैक्टिस किया था आपके साथ और आपको बताया था कि ये माज़ी में किस तरह से इसको बोला जाता है। अब हम इनको यहाँ पर जो प्रेज़ेंट है और जो पास्ट के जो सेंटेंसेस हैं उनको आपस में हम कंपेयर करेंगे और देखेंगे कि उनमें फ़र्क क्या है। ये एक बेहतरीन तरीका है आपका ग्रामर समझने का और इंतहाई आसान तरीके से मैंने आपको समझाना है, क्योंकि अगर इसको ज़्यादा पेचीदा या कॉम्प्लिकेटेड करने की कोशिश की तो समझ आपको कुछ नहीं आना। तो आते हैं हमारे आज के लेसन की तरफ। तो हम फ़ेल ले लेते हैं रफ्तान, जिसका मतलब है जाना। मैंने आपको पहले बताया था रफ्तान यानी जाना। इसको हाल में अगर कहना चाहें तो जुमला कैसे कहेंगे? यहाँ पर मैंने लिखा है मन मी रवाम। ठीक है, तो फ़ेल से पहले हम एक जो बेस होती है उसको यहाँ पर लगाएंगे, जिसको मी कहते हैं, और ये इस जुमले को जो है हाल में तब्दील कर देगा। मन मी रवाम, मैं जाता हूँ या मैं जाती हूँ। इसी जुमले को, इसी फ़ेल को हम अगर प्रैक्टिस करते हुए इसी जुमले को हम अगर कंटिन्यूअस में बोलें तो वो कैसे होगा? तो यहाँ पर हम एक जो वर्ड है उसका इजाफ़ा करेंगे मी से पहले, वो है दौराम। ठीक है? दौराम, मन दौराम मी रवाम। ये अब जारी का जुमला है, कंटिन्यूअस या प्रोग्रेसिव का जुमला है। मन दौराम मी रवाम, मैं जा रहा हूँ या मैं जा रही हूँ। अगर हम प्रेजेंट परफेक्ट की बात करें तो वो भी बहुत ही आसान है। उसको उसका वही तरीका है, पहले वही सब्जेक्ट मन रफ्ते आम, आखिर में मीम लगाएंगे, आम लगाएंगे, जो कि इस बात की अलामत है कि जो हमारा फ़ाइल है, जो सब्जेक्ट है वो मैं हूँ, मुतकल्लिम, बोलने वाला, फर्स्ट पर्सन, हु इज़ आई। सो मन रफ्ते आम, मैं गई या मैं गया या जा चुका हूँ, मैं जा चुकी हूँ, मैं जा चुका हूँ। अब अगर इसी को माजी में कहें, मन रफ्ता, मैं गया या मैं गई। माजी जारी जो है उसमें इसी जुमले को, इसी फेल को इस्तेमाल करते हुए हम कहेंगे मन दाश्ता मी रफ्ता। दाराम जो है वो दाश्ता बनेगा। क्यों? क्योंकि दाराम का जो पास्ट है वो है दाश्ता। ठीक है, दाश्तान, असल में दाश्तान है, इसके आखिर में नून होता है। ठीक है, दाराम का असली जो मतलब है वो होता है रखना, किस चीज़ का आपके पास होना, जैसे हैव होता है, हैव एंड हैड। ठीक है, तो दाराम जो है वो हैव है और जो दाश्तम है वो हैड है। ठीक है, तो मन दाश्ता मी रफ्ता, मैं जा रहा था, मैं जा रही थी। ठीक हो गया। अब हम नीचे आके जो बाकी के हमारे पास जो सब्जेक्ट्स हैं उनको भी यहाँ पे प्रैक्टिस करेंगे। माँ, वी, हम, माँ मीरावीन, हम जाते हैं। माँ दौरीम मीरावीन, हम जा रहे हैं। माँ रफ्तेईम, हम जा चुके हैं। माँ रफ्तीम, हम गए। माँ दोश्तीम मी रफ्तीम, हम जा रहे थे। ठीक है, अब यहाँ पे अगर आप देखें दौरान और दोश्तन जो है वो भी जो तब्दील हो रहा है अपने फ़ाइल के साथ, अपने सब्जेक्ट के साथ। देखें, हमने मन के साथ दौराम लगाया, माँ के साथ दौरीम लगाया। ठीक है, तो वो मैंने आपको पहले वाला जो हमारा जो सीखे थे, पहले 6 फ़ाइल जो थे सब्जेक्ट से थे, मैंने आपको समझाए थे, जिसमें हमने हस्ती और इनको पढ़ा था। ये उसी से रिलेटेड है और बिल्कुल उसी तरह ही इसको जो है वो हमने इस्तेमाल करना है। तो हम बात कर रहे थे तीसरे फ़ाइल की, सब्जेक्ट की, वो है थो, यू, तुम। थो मीरावी, तुम जाते हो या जाती हो। थो द्वारी मीरावी, तुम जा रहे हो या तुम जा रही हो। थो राफ्ते ई, तुम गए। थो राफ्ते ई, तुम जा चुके हो। थो राफ्ती, तुम गए। तो दाश्ती मी राफ्ती, तुम जा रहे थे। शोमा मीरावीत, आप जाते हैं। शुमा दौरीद मीरावीद,
آپ جا رہے ہیں. شما رفتید. آپ جا چکے ہیں. شما رفتید. آپ گئے. شما داشتید می رفتید. آپ جا رہے تھے. اب اگر سبجیکٹ ہمارے پاس تھرڈ پرسن ہو سنگولر وہ ہوگا او میراواد. وہ جاتا ہے. آنہا میراوند. وہ جاتے ہیں. سوری او میراواد وہ جاتا ہے. او دارد میراواد وہ جا رہا ہے. او رفته است وہ جا چکا ہے یا جا چکی ہے. او رفت وہ گئی یا وہ گیا. او داشت میرفت وہ جا رہا تھا یا وہ جا رہی تھی. اس کے بعد ہمارے پاس ہے جی آخری سبجیکٹ آنہا دے پلورل تھرڈ پرسن پلورل. اس میں ہے آنہا میراوند وہ جاتے ہیں. آنہا رفتند سوری. اور جو سکستھ ہمارا سبجیکٹ ہے آنہا دے پلورل ہے اور تھرڈ پرسن ہے. آنہا میراوند وہ جاتے ہیں. آنہا دارند میراوند وہ جا رہے ہیں. آنہا رفتند وہ جا چکے ہیں. آنہا رفتند وہ گئے. آنہا داشتند میرفتند وہ جا رہے تھے. ٹھیک ہے تو یہ ہو گیا پاسٹ پروگریسو. اب ایک اور فعل ہے مزید سمجھانے کے لیے خوردن کھانا. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کچھ جو بھی فعل ہوتے ہیں اس کے آخر میں نون لگتا ہے. جس طرح سے اردو زبان میں کھانا ہم نہ لگاتے ہیں. جانا آنا بیٹھنا اٹھنا. ٹھیک ہے تو اس کے آخر میں ہم نہ لگاتے ہیں جو کہ اس کے فعل ہونے کی ورب ہونے کی علامت ہوتا ہے. اس طرح سے فارسی زبان میں جو نون ہوتا ہے آخر میں وہ اس بات کی نشانی ہوتا ہے علامت ہوتا ہے کہ یہ ہمارے پاس ورب ہے. اس طرح خوردن کا جو میننگ ہے وہ ہے کھانا. اوکے ایٹنگ ایٹ. تو اس کو ہم یہاں پہ پریکٹس کریں گے مختلف سبجیکٹس کے ساتھ. تو پہلا ہمارا جو سبجیکٹ ہے وہ ہے من. آئی من می خورم میں کھاتی ہوں یا کھاتا ہوں. من دارم می خورم من دارم می خورم میں کھا رہا ہوں. من خوردم میں کھا چکا ہوں. من خوردم میں نے کھایا. من داشتم می خوردم میں کھا رہا تھا. جو فیمیل کے لیے بھی یہی ہوگا. اچھا اگر ہمارے پاس سبجیکٹ ماں ہو یعنی وی ہم تو کس طرح اسے ہوگا. اسی فارمولا کو فالو کریں گے جو کہ ہم نے پہلے چیپٹر میں پڑھا تھا ہست و ہستن کے ساتھ کہ کس طرح سے ان کو پریکٹس کیا جاتا ہے استعمال کیا جاتا ہے. ما می خوریم ہم کھاتے ہیں. ما داریم می خوریم ہم کھا رہے ہیں. ما خوردیم ہم کھا چکے. ما خوردیم ہم نے کھایا. ما داشتیم می خوردیم ہم کھا رہے تھے. تو دوستو یہ ہے دو قسم کے ہمارے پاس ٹینسز ہیں. ایک ہے پریزنٹ ایک ہے پاسٹ. اور ان دونوں میں کس طرح سے آپ وربس کو یوز کرتے ہیں سبجیکٹس کو یوز کرتے ہیں اسی سبجیکٹ کی بیس پر کس طرح سے آپ ورب کو جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں یہ ہم نے آج سیکھا. جو نیکسٹ ویڈیو ہے اس میں ہم فیوچر کے بارے میں بات کریں گے اور جو مطلب مفعول کس طرح سے سب آبجیکٹ کس طرح سے لگاتے ہیں وہ سارا جو نیکسٹ ہمارا لیسن ہوگا اس میں ہم بات کریں گے. آئی ہوپ کہ آپ کو یہاں تک سمجھ آئی ہوگی. اور اگر آپ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہے سخت ہے کچھ چیزیں کمپلیکیٹڈ ہیں تو آپ ضرور پوچھیں کیونکہ کسی بھی زبان کو سیکھنے کے لیے اس کے لیے پیشن کا ہونا بہت ضروری ہے. اگر پیشن نہیں ہوگا آپ کوئی زبان نہیں سیکھ سکتے اور نہ ہی آپ کچھ اور سیکھ سکتے ہیں کوئی اور اسکل سیکھ سکتے ہیں. تو کنسسٹنسی اور دوسری چیز ہوتی ہے پیشن. So I hope that آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. Let's see you in the next video. Bye.